कादिर साहब, आपको वेलकम कहेंगे पाकिस्तान मॉर्निंग में। एक तो ये कि हमने देखा हालात तो काफ़ी ख़राब रहे, लेकिन अभी 6-7 महीने पहले 8 महीने पहले ही आपको लगता है कि हुकूमत को तब्दील कर देना एक दुरुस्त फ़ैसला होगा? और फिर इसका हासिल क्या होगा? आप अभी भी हुकूमत का हिस्सा, फिर हुकूमत ख़त्म करके दोबारा आप हुकूमत लेकर आएंगे, तो तब्दीली क्या आएगी? क्या ऐसा होने जा रहा है जो पहले नहीं था? बहुत शुक्रिया। देखो, पहले तो उनका बैकग्राउंड जानना ज़रूरी है। इससे पहले जो इलेक्शन हुआ था उसमें अक्सरियत पीटीआई की थी और पीटीआई ने अपना वज़ीर आज़म और अपने काबीना हुकूमत बना ली है। फिर उसके बाद दौरान फिर चौधरी अनवर उल हक ने खुद पीटीआई के होते हुए पीटीआई के तनवीर इलियास के खिलाफ साजिश करके और पार्टी को 2 टुकड़ों में तकसीम कर लिया। अब पार्टी को 2 टुकड़ों में तकसीम कर लिए तो चौधरी अनवर उल हक की हुकूमत को पीपल्स पार्टी और नून लीग की हिमायत हासिल थी। अब जब हिमायत हासिल थी तो उसके बाद नून लीग ने हाथ खींच लिया। जब नून लीग ने हाथ खींच लिया तो उसके बाद पीपल्स पार्टी वाइड लार्जेस्ट पार्टी कश्मीर की रह गई है, जहां 17 सीटों के साथ सर फहरिस्त थी। तो इस वजह से फिर हमने जब आज़ाद अरकान से या नून लीग से भी रब्ता किए, लेकिन उससे पहले जो इसके ग्रुप थे पीटीआई की, जो दड़े थे या उसके साथ दूसरी पार्टी थी, वो उन्होंने हमें शमूलियत अख्तियार कर दी। लिहाजा हमारे 27 जो एक होता है 52 अरकान में से 27 की अक्सरियत हो वो तो हुकूमत बना सकती है। तो इस लिहाज से अब यूँ समझ लो कि पीपल्स पार्टी ने ये हुकूमत बनाई नहीं, बल्कि ये हुकूमत पीपल्स पार्टी की झोली में खुद ही गिर गई जब पीटीआई ने पीटीआई के खिलाफ साजिश की। बिल्कुल ठीक। अच्छा, कादिर मंदोखेल साहब, ये भी बताइएगा कि ये जो नया इन हाउस तब्दीली आ रही है आज़ाद कश्मीर के अंदर, ये क्या इस्तेहकाम लाएगी सियासी तौर पर, या फिर एक भूचाल की सूरत कशीदगी भी इख्तियार कर सकती है? क्या कहते हैं आप? देखिए, अगर थोड़ा सा और मजीद आप चले जाए भुट्टो साहब की अल्फाज कश्मीर के बारे में या हिंदुस्तान के साथ जंग के बारे में कश्मीर के हवाले से 1000 साल लड़ेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह जब शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटम बम की बुनियाद रखी, आज देख लें बिलावल भुट्टो ने मोदी की जो है ना वो गले में रस्सी बांध के और पूरी दुनिया में उनको रिस्वा कर दी है। और आप देख रहे हैं कि हमने इतनी बड़ी शिकस्त हिंदुस्तान को दी है, 1.5 अरब आबादी की मुल्क को। तो ये भी एक तारीख है, और ये तारीख का सेहरा सिर्फ और सिर्फ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सर जाता है, जिन्होंने पाकिस्तान को एटम बम का तोहफा दिया है। और आज दुनिया भर जो है ना वो पाकिस्तान की तरफ देख रहे। अगर आप मिडिल ईस्ट की सूरत हाल देख ले, अफगानिस्तान का देख ले, खुद हिंदुस्तान का देख ले, तो पाकिस्तान इस खित्ते में सर फहरिस्त है और पूरा आलमी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है। और फिर बिलावल भुट्टो की नौजवान क़यादत की सूरत में जो हिंदुस्तान की जंग में उन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान की सफ़ीर न होते हुए, वज़ीर ख़ारजा न होते हुए जो सफारतकारी की है, कामयाब सफारतकारी है, वो भी आपके सामने। अच्छा कादिर साहब, अभी 17 तो आपके पास कानून साज असम्बली में अराकीन हैं आपके, लेकिन जो जादुई नंबर है वो 27 है, और बाकी 10 अराकीन की हिमायत भी आप दावा तो कर रहे हैं, लेकिन वो किन जमातों से हैं? क्या ऐन वक्त पे कोई अपनी हिमायत बदल तो नहीं देगा? और नून लीग के साथ आपकी मामला जो हैं वो तय पा गए हैं, वो अपोजिशन में ही बैठेंगे या फिर हो सकता है कि वो हुकूमत का हिस्सा बन जाएँ? इस हवाले से चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं या अब भी कुछ इबाहम बाकी हैं? देख ले, मुख्तलिफ ज़राए से जो न्यूज़ आ रही है, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत तो जहाँ हमारी क़यादत ने शहबाज शरीफ साहब से रब्ता किया है, उन्होंने एक कमेटी बना ली है, लेकिन कमेटी से पहले नून लीग की जो कश्मीर की क़यादत है उन्होंने कहा नहीं जी, हमारा अटल फैसला है, हमने पहले ही डिसाइड कर रखा है कि हम जो है अपोजिशन में बैठेंगे। तो गोया उन्होंने शहबाज शरीफ साहब का हुक्म भी नहीं माना और पहले से फैसला कर बैठे कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। और फिर पीपल्स पार्टी की जहाँ बात की है, तो जो सिटिंग मिनिस्टर्स है, जो पीटीआई के दड़े, जो पीटीआई को ही हुकूमत को गिरा के उन्होंने अपनी हुकूमत बना ली है, जहाँ नून लीग की और पीपल्स पार्टी को सपोर्ट थे, तो वो अरकान यकीनन वो रब्ता कर रहे हैं, यकीनन उनकी अक्सरियत से, उनकी शमूलियत से जो है ना वो पीपल्स पार्टी आसानी से हुकूमत बना सकेगी। ठीक है। अच्छा मंदोखेल साहब, अगर पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाती है तो मुजव्विज़ा उनमें से किसका नाम सर फहरिस्त है? कौन से नाम ऐसे हैं जिन पर गौर किया जा रहा है कि उन्हें वज़ारत आला, वज़ारत उज़्मा जो है वो दी जा सकती है? देखिए बेबी, इतना जो है ना हैवी बोझ मेरे कंधों पे न डालें, मेरे क़यादत को फैसला करने दें। बिलावल भुट्टो साहब को, आसिफ अली ज़रदारी साहब को, वो जो फैसला करेंगे बेहतर होगा, लेकिन अभी ये फैसला वो तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन नाम तो कुछ होंगे ज़ेरे गौर। नहीं, नाम तो देखिए सर फहरिस्त तो वही है जो हमारे कश्मीर के सदर है,
پھر اس کے بعد سردار یعقوب ہے، 3-4 ہے. تو دیکھو قیادت کسی کو بھی، کسی کارکن کو بھی وزیر اعظم کے عہدے کے لیے منتخب کر سکتی ہے، چوز کر سکتی ہے. تو یہ تو قیادت کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا. اچھا، اس تمام پروسیس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ یا کوئی تخریب کاری ہو سکتی ہے؟ ابھی حالیہ جو ابھی ایک ٹینشن کریٹ رہی جس میں کچھ قیمتی جانیں بھی گئیں، پولیس والوں کی بھی، احتجاجیوں کی بھی، تو ایک بھاری بوجھ بھی ہوگا پیپلز پارٹی کے کندھوں پر اگر آپ حکومت کو گرا کر اپنی حکومت لے کر آ رہے ہیں، اپنا وزیر اعظم لے کر آ رہے ہیں. تو ہوم ورک کمپلیٹ ہے؟ پلاننگ کیا ہے صورتحال کو مکمل طور پہ تاکہ وہ کشمیری عوام کے امنگوں کے مطابق بھی ہو اور اس طرح کی کوئی اور ٹینشن کریٹ نہ ہو مستقبل قریب میں؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ لفظ مناسب نہیں ہے آپ کا کہ پیپلز پارٹی نے حکومت کی گرا کے خود حکومت بنا رہی ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں بتا دیے کہ پی ٹی آئی نے پی ٹی آئی کے خلاف سازش کر کے اور ایک دوسرے کو گرائی. اب جو اگلا دڑا ہے اس دڑے کو نون لیگ نے ہاتھ کھینچ لیا. جب نون لیگ نے ہاتھ کھینچ لیا تو وہ دڑا بھی قائم نہیں رکھا تھا. تو اس وجہ سے میں یہ کہوں گا دوبارہ کہ پیپلز پارٹی کی جولی میں یہ حکومت خود گر رہی ہے. ٹھیک ہے. اور اس تمام پروسیس میں باقی جو امن و امان کی صورتحال کی جو بات کی، یقیناً جو آپ اگر بات کریں پچھلے دنوں میں یا پچھلے مہینے جہاں وہ ایک تحریک چلی تھی اس کے حوالے سے، اس کے مطالبات تو حکومت نے مان لیے ہے. اور یقیناً میں یہ کہوں گا کہ پیپلز پارٹی اس سے بھی زیادہ بہتر طریقے سے ان کو حل کر سکتی ہے. اور تھوڑا سا اور بھی تاریخ میں چلے جائے، یہ وہی کشمیر ہے جو کشمیریوں کی جدوجہد سے اور قبائلی عمائدین کے جدوجہد سے یہ ہندوستان سے آزاد کرا ہے. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ مقبوضہ کشمیر کو بھی ہم نے قابو کرنا ہے، اور یہ تو آلریڈی جدوجہد کر رہے ہیں. اور میں ایک اور آپ کے پروگرام کی توسط سے بات کروں گا، دنیا بھر میں جو اوورسیز پاکستانی اس طرح اوورسیز کشمیری ہے، لیکن معذرت کے ساتھ مجھے بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ مجھے پورے دنیا میں وہ جو اوورسیز کشمیری ہے ان کی جدوجہد مجھے نظر نہیں آ رہا ہے جس طرح پاکستان یا پاکستانی ان کے لیے جدوجہد کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا مندوخیل صاحب، فارورڈ بلاک جو بن رہا ہے اگر وہ اپنی حمایت پیپلز پارٹی کے پلڑے میں ڈال دیتا ہے تو کیا تبدیلیاں آئیں گی؟ دیکھیے تبدیلی تو وہی آئے گی کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اور فارورڈ بلاک ان کا حصہ ہوگا، اور نون لیگ نے پہلے فیصلہ کر چکا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کوئی نیا چیز نہیں ہے جس طرح آپ سوال کر رہی ہے. یہ وہ سوالات ہیں جیسا کوئی نیا الیکشن ہوتا ہے، پھر نئے الیکشن کیا منشور ہے، یہ سارا ہے. پیپلز منشور کشمیر کے بارے میں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی باتیں آپ کو سامنے دہرائی ہے، ایٹم بم کی باتیں دہرائی ہے، اور یقیناً نازک صورتحال ہے ہندوستان کے ساتھ. ابھی بھی ہماری جو ہے نا وہ رنجش ہے، کلیش ہے، تو وہ کوئی بھی حرکت کر سکتے ہیں. لیکن انشاءاللہ میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہوں گا جس طرح ہندوستان کو منہ کی کھانی پڑی اسے ڈبل منہ کی کھانی پڑے گی اگر دوبارہ ایسا حرکت کی ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ قادر مندوخیل صاحب موجود ہے، سینئر رہنما پیپلز پارٹی، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ پیپلز پارٹی تمام حمایت حاصل کر چکی ہے، جتنے ووٹ انہیں چاہیے اتنے ان کے پاس موجود ہیں، اور وہی حکومت بنائیں گے، اور حکومت بنانے کے بعد کشمیر کے لیے وہی سب سے زیادہ سازگار بھی ہیں، یہ بھی ماننا ہے ان کا. اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ کشمیر کے مسائل حل ہوں، ان کے جو جائز حقوق ہیں انہیں ملنے چاہیے، اور استحکام بہت ضروری ہے. جو ایک تخریب کاری ابھی ریسنٹ پاسٹ میں ہوئی ہے، اس طرح کے اقدامات سے یقینی طور پہ نہ صرف کشمیر کا امن تباہ ہوتا ہے بلکہ انٹرنیشنلی بھی جو ایک اہم کاز ہے اس کو ڈیمیج کیا جا سکتا ہے.